अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन इकराम, उम्मीद करते हैं खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सूरह कहफ पढ़ने और सुनने के फ़ायदे। प्यारे दोस्तों, अगर आप रोज़ाना सूरह कहफ पढ़ने का या सुनने का एक मामूल बना लेते हैं या फिर आप सुनने का मामूल बना लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर से तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, आपके घर से गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, आपके घर से तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी। आपके घर में कितनी ही बड़ी से बड़ी परेशानियां हों, इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो ख़त्म हो जाएंगी। बस आपको करना ये है, अपने दिल में एक हाजत रख लेनी है, एक इरादा कर लेना है कि मेरी तमाम परेशानियां दूर हो जाएं, मेरे घर से तंगदस्ती दूर हो जाए, मेरे घर से गुर्बत दूर हो जाए, मोहताजी है ख़त्म हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे घर की तमाम परेशानियों को दूर फरमाएं। यानी कि आपको एक तमन्ना रख लेनी है और इस सूरह को पढ़ना है। अगर आप पढ़ना जानते हैं तो पढ़ लीजिए, अगर आप पढ़ना नहीं जानते हैं तो सिर्फ़ आप इसको सुन लीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जितने फ़ायदे पढ़ने वाले को मिलते हैं उतने ही फ़ायदे सुनने वाले को मिलते हैं। प्यारे दोस्तों, हम आपको सूरह कहफ शरीफ की चंद फ़जीलतों में से 6 फ़जीलतें आपको बता देते हैं। हदीस शरीफ की रोशनी में आप ध्यान से ज़रूर सुनें। सूरह कहफ शरीफ जो कुरान करीम की 15वें और 16वें पारे में है, इसकी भी हदीस शरीफ में बड़ी फ़जीलत आई है। हमें चाहिए कि इसको विर्द में रखा जाए और ख़ास तौर से जुमा को पढ़ना बड़ा अहमियत का हामिल है। आगे में इसके कुछ फ़ज़ाइल बयान किए जाते हैं। नंबर 1, हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने सूरह कहफ की इब्तिदाई 10 आयतें याद कर लीं वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। नंबर 2, हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु यानी कि आप ही से ये रिवायत भी है कि जो शख्स कहफ की इब्तिदाई 3 आयतें पढ़ ले वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। नंबर 3, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह कहफ का नाम हाइला है। ये सूरह अपने तिलावत करने वाले और जहन्नम के दरमियान हाइल हो जाएगी। यानी कि आप जहन्नम में जाते होंगे तो ये सूरह आपके दरमियान दीवार बनकर खड़ी हो जाएगी। नंबर 4, हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जुमा के दिन जो शख्स सूरह कहफ पढ़ता है, जहाँ वो पढ़ता है वहाँ से खाना काबा तक की मुसाफत को नूर रोशन कर देता है। नंबर 5, एक रिवायत में है कि जुमा के रोज़ सूरह कहफ की तिलावत दूसरे जुमा तक के गुनाह का कफ़ारा हो जाती है। नंबर 6, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस घर में सूरह कहफ पढ़ी जाती है उसमें रात को शैतान दाखिल नहीं होता है। प्यारे दोस्तों, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरह कहफ पढ़ने के कितने फ़ायदे हैं और कितने इसके फ़वाइद हैं, कितनी फ़जीलतें हैं सूरह कहफ शरीफ की। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आप लोग एक मरतबा हमारे कहने से ज़रूर सुन लें और इस पर अमल ज़रूर करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके घर में कितनी ही बड़ी परेशानी होंगी, चाहे आपके घर में समुद्र के झाग के बराबर ही परेशानियाँ क्यों ना हो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आखिर वो ख़त्म हो जाएंगी। बस आपको रोज़ाना इसको पढ़ना है और सुनना है। 15 से 20 मिनट अगर आप अपना टाइम निकाल लेंगे और कुरान मजीद को सुन लेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देगा। और जब आप नमाज़ों की पाबंदियां करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपसे राज़ी होगा। प्यारे दोस्तों, हम नमाज़ों से बहुत दूर हो चुके हैं और हम बिल्कुल भी करीब नहीं जाते हैं, इसलिए हमारी परेशानियाँ दम पे दम बढ़ती जा रही हैं। हमें चाहिए कि हम नमाज़ों की पाबंदियाँ करें और कुरान मजीद की तिलावत करें या फिर इसको सुने। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी तमाम परेशानियों को ख़त्म फरमा देगा। दोस्तों, अब हम सुन लेते हैं सूरह कहफ शरीफ को। और मैं गुजारिश करता हूं आपसे कि अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा परेशान हाल लोगों में शेयर भी ज़रूर करें ताकि आप सवाब के मुस्तहिक हों। अब दोस्तों, हम सुन लेते हैं सूरह कहफ शरीफ को। उससे पहले हम दुआ करते हैं, अल्लाह तबारक
तबारक व तआला हमारी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ों की पाबंदी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और इस जुमा के दिन के सदक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे रिज़्क़ में, कारोबार में बेपनाह बरकतें अता फ़रमाए। और जो भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको हिदायत अता फ़रमाए और रिज़्क़ में, कारोबार में बेपनाह बरकतें अता फ़रमाए। और जिन भाई बहनों ने कमेंट के ज़रिए दुआ के लिए कहा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी नेक दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, आप लोग भी कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा आमीन ज़रूर लिख दें और अपनी ज़बान से भी आमीन ज़रूर कह दें। क्या मालूम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसके आमीन लिखने को कबूल फरमा दिया तो यकीन जाने दोस्तों हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। तो आइए अब हम दोस्तों सुन लेते हैं सूरह कहफ शरीफ को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहु इवजा क़य्यिमन लियुंज़िरा बअसन शदीदन मिन लदुन्हु व युबश्शिरल मुअमिनीना अल्लज़ीना यअमलूना अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन हसना माकिसीना फ़ीहि अबदा व युंज़िरा अल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कलिमतन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम इन यक़ूलूना इल्ला कज़िबा फ़लअल्लका बाख़िउन नफ़्सका अला आसारिहिम इल्लम युमिनू बिहाज़िल हदीसी असफ़ा इन्ना जअलना मा अलल अर्दि ज़ीनतन लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला व इन्ना लजाइलूना मा अलैहा सईदन जुरुज़ा अम हसिब्ता अन्ना अस्हाबल कहफ़ि वर्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा इज़ अवल फ़ित्यतु इलल कहफ़ि फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा फ़दरबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीना अददा थुम्मा बअथनाहुम लिनअलम अय्युल हिज़्बैनि अहसा लिमा लबिथू अमदा नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिलहक़ इन्नहुम फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा वरबतना अला क़ुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्दि लन नद'ुव मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता हाउलाइ क़ौमुन इत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहा लौला यअतूना अलैहिम बिसुल्तानिन बय्यिन फ़मन अज़लमु मिम्मन इफ़्तरा अलल्लाहि कज़िबा वइज़ इअ्तज़लतुमूहुम वमा यअबुदूना इल्लल्लाह फ़अवू इलल कहफ़ि यंशुर लकुम रब्बुकुम मिन रहमतिही व युहय्यि लकुम मिन अमरिकुम मिरफ़क़ा व तरश्शम्स इज़ा तलअत तज़ावरू अन कहफ़िहिम ज़ातिल यमीन व इज़ा ग़रबत तक़रिदुहुम ज़ातश शिमाल व हुम फ़ी फ़जवतिन मिन ज़ालिका मिन आयातिल्लाहि मन यहदिल्लाहु फ़हुवल मुहतद व मन युज़लिल फ़लन तजिद लहु वलिय्यन मुरशिदा व तहसबुहुम अयक़ाज़न व हुम रुक़ूद व नुक़ल्लिबुहुम ज़ातिल यमीन वज़ातश शिमाल व कल्बुहुम बासितुन ज़िराइही बिलवसीद लव इत्तलअत अलैहिम लवल्लैत मिनहुम फ़िरारन व लमुलिइत मिनहुम रुअबा वकज़ालिक बअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम क़ाल क़ाइलुम मिनहुम कम लबिथ्तुम क़ालू लबिथना यौमन औ बअद यौम क़ालू रब्बुकुम अअलमु बिमा लबिथ्तुम फ़बअथू अहदकुम बिवरिक़िकुम हाज़िही इलल मदीनति फ़लयंज़ुर अय्युहा अज़का तअमन फ़लयअतिकुम बिरिज़्क़िन मिन्हु वलियतलत्तफ़ वला युशइरन बिकुम अहदा इन्नहुम इन यज़हरू अलैकुम यरजुमूकुम व युईदूकुम फ़ी मिल्लतिहिम वलन तुफ़्लिहू इज़न अबदा वकज़ालिक अअसरना अलैहिम लियअलमू अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन व अन्न अस्साअता ला रैब फ़ीहा इज़ यतनाज़अून बैनहुम अम्रहुम फ़क़ालू इब्नू अलैहिम बुनियाना रब्बुहुम अअलमु बिहिम क़ालल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्न अलैहिम मस्जिदा सयक़ूलून सलासतुर राबिउहुम कल्बुहुम व यक़ूलून ख़म्सतुन सादिसुहुम कल्बुहुम रजमन बिलग़ैब व यक़ूलून सबअतुन व सामिनुहुम कल्बुहुम क़ुल रब्बी अअलमु बिइद्दतिहिम मा यअलमुहुम इल्ला क़लील फ़ला तुमारि फ़ीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरन वला तस्तफ़्ति फ़ीहिम मिनहुम अहदा वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह वज़्कुर रब्बका इज़ा नसीत वक़ुल असा अन यहदियनी रब्बी लिअक़रब मिन हाज़ा रशदा
वलबिथू फ़ी कहफ़िहिम 300 सिनीन वज़दादू 9 क़ुलिल्लाहु अअलमु बिमा लबिथू लहू ग़ैबुस समावाति वल अर्द अबसिर बिही वस्मिअ मा लहुम मिन दूनिही मिन वलिय्य वला युशरिकु फ़ी हुक्मिही अहदा वत्लु मा ऊहिय इलैका मिन किताबि रब्बिक ला मुबद्दिल लिकलिमातिही वला तजिद मिन दूनिही मुल्तहदा वस्बिर नफ्सक मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलग़दाति वल अशिय्यि युरीदूना वजहहू वला तअदु ऐनाका अन्हुम तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया वला तुतिअ मन अग़फ़लना क़ल्बहू अन ज़िक्रिना वत्तबअ हवाहु व काना अम्रुहु फ़ुरुता वक़ुलिल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम फ़मन शाअ फ़लयुमिन वमन शाअ फ़लयकफ़ुर इन्ना अअतदना लिज़्ज़ालिमीन नारन अहात बिहिम सुरादिक़ुहा व इन यस्तग़ीथू युग़ाथू बिमाइन कलमुहलि यशबिल वुजूह बि'सश्शराब व साअत मुरतफ़क़ा इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति इन्ना ला नुज़ीअु अज्र मन अहसना अमला उलाइका लहुम जन्नातु अदन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फ़ीहा मिन असाविर मिन ज़हब वयलबसून थियाबन खुदरम मिन सुंदुसिन व इस्तबरक़िन मुत्तकिईन फ़ीहा अलल अराइक निअमत थवाब व हसुनत मुरतफ़क़ा वज़रिब लहुम मसलन रजुलैन जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैन मिन अअनाबिन व हफ़ज़नाहुमा बिनख़लिन व जअलना बैनहुमा ज़रअ किलतल जन्नतैन आतत उकुलहा व लम तज़लिम मिन्हु शयअन व फ़ज्जरना ख़िलालहुमा नहरा व कान लहू समर फ़क़ाल लिसाहिबिही वहुव युहाविरुहु अना अक्सरु मिन्का मालन व अअज़्ज़ु नफ़रा व दख़ल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा व मा अज़ुन्नु अस्साअत क़ाइमतन व लइन रुदिदतु इला रब्बी लअजिदन्न ख़ैरन मिन्हा मुन्क़लबा क़ाल लहु साहिबुहु वहुव युहाविरुहु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराबिन सुम्म मिन नुत्फ़तिन सुम्म सव्वाक रजुला लकिन्न हुवल्लाहु रब्बी वला उश्रिकु बिरब्बी अहदा वलौला इज़ दख़लत जन्नतक क़ुल्त मा शाअ अल्लाहु ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह इन तरनी अक़ल्ल मिन्का मालन व वलदा फ़असा रब्बी अन युअतियनि ख़ैरन मिन जन्नतिक व युरसिल अलैहा हुस्बानन मिनस समाइ फ़तुस्बिह सईदन ज़लक़ा औ युस्बिह माउहा गौरन फ़ला तस्ततिअ लहु तलबा व उहीत बिथमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि अला मा अनफ़क़ फ़ीहा व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा व यक़ूलु या लैतनी लम उश्रिक बिरब्बी अहदा वलम तकुन लहू फ़िअतुन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाहि व मा कान मुंतसिरा हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़ हुव खैरुन सवाबन व खैरुन उक़बा वज़रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्द फ़अस्बह हशीमन तज़रुहु रियाह व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन मुक़तदिरा अलमालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया अलमालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस्सालिहातु खैरुन इंद रब्बिक सवाबन व खैरुन अमला व यौम नुसय्यिरुल जिबाल व तरुल अर्द बारिज़तन व हशरनाहुम फलम नुग़ादिर मिनहुम अहदा वअरिदू अला रब्बिक सफ़्फ़ा लक़द जिअतुमूना कमा ख़लक़नाकुम अव्वल मर्रतिन बल ज़अमतुम अलन नजअल लकुम मौइदा ववुदिअल किताबु फ़तरल मुजरिमीन मुश्फ़िक़ीन मिम्मा फ़ीहि वयक़ूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताबि ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा वइज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस कान मिनल जिन्नि फ़फ़सक़ अन अम्रि रब्बिहि अफ़तत्तख़िज़ूनहु व ज़ुर्रिय्यतहु औलियाअ मिन दूनी व हुम लकुम अदुव्व बिइस लिज़्ज़ालिमीन बदला मा अशहदतुहुम ख़लक़स समावाति वल अर्दि वला ख़लक़ अनफुसिहिम वमा कुन्त मुत्तख़िज़ल मुज़िल्लीन अदुदा व यौम यक़ूलु नादू शुरकाई अल्लज़ीना ज़अमतुम फ़दअऊहुम फ़लम यस्तजीबू लहुम व जअलना बैनहुम मौबिक़ा
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما انذروا هزوا ومن أظلم مما ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان ونذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بالتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع السببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على
إلى قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني الزبر والحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل لهم عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا
वकज़ालिक बअसनाहुम लियतसाअलू बैनहुम क़ाला क़ाइलुम मिनहुम कम लबिथ्तुम क़ालू लबिथना यौमन औ बअद यौम क़ालू रब्बुकुम अअलमु बिमा लबिथ्तुम फ़बअथू अहदकुम बिवरिक़िकुम हाज़िही इलल मदीनति फ़लयंज़ुर अय्युहा अज़्का तअामन फ़लयअतिकुम बिरिज़्क़िन मिन्हु वलियतलत्तफ़ वला युशइरिन्न बिकुम अहदा इन्नहुम इन यज़हरू अलैकुम यरजुमूकुम व युईदूकुम फ़ी मिल्लतिहिम वला तुफ़्लिहू इज़न अबदा वकज़ालिक अअसरना अलैहिम लियअलमू अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन व अन्न अस्साअता ला रैब फ़ीहा इज़ यतनाज़अून बैनहुम अम्रहुम फ़क़ालू बुनू अलैहिम बुनियाना रब्बुहुम अअलमु बिहिम क़ालल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्न अलैहिम मस्जिदा सयक़ूलून सलासतुर राबिउहुम कल्बुहुम व यक़ूलून ख़म्सतुन सादिसुहुम कल्बुहुम रजमन बिलग़ैब व यक़ूलून सबअतुन व सामिनुहुम कल्बुहुम क़ुल रब्बी अअलमु बिइद्दतिहिम मा यअलमुहुम इल्ला क़लील फ़ला तुमारि फ़ीहिम इल्ला मिराअन ज़ाहिरन वला तस्तफ़्ति फ़ीहिम मिनहुम अहदा वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह वज़्कुर रब्बका इज़ा नसीत वक़ुल असा अन यहदियनी रब्बी लिअक़रब मिन हाज़ा रशदा वलबिथू फ़ी कहफ़िहिम सलासमिअतिन सिनीन वज़दादू तिस्आ क़ुलिल्लाहु अअलमु बिमा लबिथू लहु ग़ैबुस समावाति वल अर्द अबसिर बिही वस्मिअ मा लहुम मिन दूनिही मिन वलिय्य वला युशरिकु फ़ी हुक्मिही अहदा वत्लु मा ऊहिय इलैका मिन किताबि रब्बिक ला मुबद्दिल लिकलिमातिही वला तजिद मिन दूनिही मुल्तहदा वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलग़दाति वल अशिय्यि युरीदूना वजहहु वला तअदु ऐनाका अन्हुम तुरीदु ज़ीनतल हयातिद दुनिया वला तुतिअ मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबअ हवाहु व काना अम्रुहु फ़ुरुता वक़ुलिल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम फ़मन शाअ फ़लयुमिन वमन शाअ फ़लयकफ़ुर इन्ना अअतदना लिज़्ज़ालिमीन नारन अहात बिहिम सुरादिक़ुहा व इन यस्तग़ीथू युग़ाथू बिमाइन कलमुहलि यशबिल वुजूह बि'सश्शराब व साअत मुरतफ़क़ा इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति इन्ना ला नुज़ीअु अज्र मन अहसना अमला उलाइका लहुम जन्नातु अदन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लूना फ़ीहा मिन असाविर मिन ज़हब वयल्बसून थियाबन खुदरम मिन सुंदुसिन व इस्तबरक़िन मुत्तकिईन फ़ीहा अलल अराइक निअमत थवाब व हसुनत मुरतफ़क़ा वज़रिब लहुम मसलन रजुलैन जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैन मिन अअनाबिन व हफ़ज़नाहुमा बिनख़लिन व जअलना बैनहुमा ज़रअ किलतल जन्नतैन आतत उकुलहा व लम तज़लिम मिन्हु शयअन व फ़ज्जरना ख़िलालहुमा नहरा व कान लहु समर फ़क़ाल लिसाहिबिही वहुव युहाविरुहु अना अक्सरु मिन्का मालन व अअज़्ज़ु नफ़रा व दख़ल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा व मा अज़ुन्नु अस्साअता क़ाइमतन व लइन रुदिदतु इला रब्बी लअजिदन्न ख़ैरन मिन्हा मुन्क़लबा क़ाल लहु साहिबुहु वहुव युहाविरुहु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराबिन सुम्म मिन नुत्फ़तिन सुम्म सव्वाक रजुला लाकिन्न हुवल्लाहु रब्बी वला उश्रिकु बिरब्बी अहदा वलौला इज़ दख़लत जन्नतक क़ुल्त मा शाअ अल्लाहु ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह इन तरनी अक़ल्ल मिन्का मालन व वलदा फ़असा रब्बी अन युअतियनी ख़ैरन मिन जन्नतिक व युरसिल अलैहा हुस्बानन मिनस समाइ फ़तुस्बिह सईदन ज़लक़ा औ युस्बिह माउहा गौरन फ़ला तस्ततिअ लहु तलबा व उहीत बिसमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि अला मा अनफ़क़ फ़ीहा व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा व यक़ूलु या लैतनी लम उश्रिक बिरब्बी अहदा वलम तकुन लहु फ़िअतुन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाहि व मा कान मुंतसिरा हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़्क़ हुव ख़ैरुन सवाबन व ख़ैरुन उक़बा वज़रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्द फ़अस्बह हशीमन तज़रुहु रियाह व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन मुक़तदिरा अलमालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया अलमालु वल बनून ज़ीनतुल
الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم وبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياته وما انذروا هزوا ومن أظلم مما ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان ونذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بالتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا
वअम्मल गुलाम फ़कान अबवाहु मुअमिनैन फ़ख़शीना अन युरहिक़हुमा तुग़याना व कुफ़्रा फ़अरदना अन युबदिलहुमा रब्बुहुमा खैरम मिन्हु ज़कातन व अक़रब रहमा वअम्मल जिदारु फ़कान लिग़ुलामैनि यतीमैनि फ़िल मदीनति व कान तहतहु कंज़ुन लहुमा व कान अबूहुमा सालिहा फ़अराद रब्बुका अन यबलुगा अशुद्धहुमा व यस्तख़रिजा कंज़हुमा रहमतम मिन रब्बिक वमा फ़अलतुहु अन अम्री ज़ालिका तअवीलु मा लम तस्तति अलैहि सबरा व यसअलूनका अन ज़िल क़रनैन क़ुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा इन्ना मक्कन्ना लहु फ़िल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा फ़अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ मग़रिब अश-शम्सि वजदहा तग़रुबु फ़ी ऐनिन हमीअतिन व वजद अ'दहा क़ौमा क़ुलना या ज़ल क़रनैनि इम्मा अन तुअज़्ज़िब व इम्मा अन तत्तख़िज़ फ़ीहिम हुस्ना क़ाल अम्मा मन ज़लम फ़सौफ़ नुअज़्ज़िबुहु थुम्मा युरद्दु इला रब्बिहि फ़युअज़्ज़िबुहु अज़ाबन नुक्रा व अम्मा मन आमन व अमिल सालिहन फ़लहु जज़ाअनिल हुस्ना व सनक़ूलु लहु मिन अम्रिना युस्रा थुम्मा अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ मत्लिअ अश-शम्सि वजदहा तत्लुअु अला क़ौमिन लम नजअल लहुम मिन दूनिहा सित्रा कज़ालिक वक़द अहतना बिमा लदैहि ख़ुब्रा थुम्मा अतबअ सबबा हत्ता इज़ा बलग़ बैन अस्सद्दैनि वजद मिन दूनिहिमा क़ौमन ला यकादून यफ़क़हून क़ौला क़ालू या ज़ल क़रनैनि इन्न यअजूज व मअजूज मुफ़्सिदून फ़िल अर्द फ़हल नजअल लका ख़रजन अला अन तजअल बैनना व बैनहुम सद्दा क़ाल मा मक्कन्नी फ़ीहि रब्बी ख़ैरुन फ़अईनूनी बिक़ुव्वतिन अजअल बैनकुम व बैनहुम रदमा आतूनी ज़ुबरल हदीद हत्ता इज़ा साग़ा बैन अस्सदफ़ैनि क़ाल अंफ़ुख़ू हत्ता इज़ा जअलहु नारन क़ाल आतूनी उफ़रिग़ अलैहि क़ित्रा फ़मस्तताअू अन यज़हरूहु व मस्तताअू लहु नक़बा क़ाल हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी फ़इज़ा जाअ वअदु रब्बी जअलहु दक्का व कान वअदु रब्बी हक़्क़ा व तरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बअदिन व नुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़जमअनाहुम जमआ व अरदना जहन्नम यौमइज़िन लिलकाफ़िरीन अरदा अल्लज़ीना कानत अअयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री व कानू ला यस्ततीऊन समअ अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू अन यत्तख़िज़ू इबादी मिन दूनी औलिया इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफ़िरीन नुज़ुला क़ुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़सरीन अअमाला الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل لهم عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم
لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم ويعيدوكم في ملتهم ولا تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهر ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطيع من غفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشبي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا
वलौला इज़ दखलत जन्नतक क़ुल्त मा शा अल्लाहु ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह इन तरनी अक़ल्ल मिनका मालन व वलदा फ़असा रब्बी अन युअतियनी खैरन मिन जन्नतिक व युरसिल अलैहा हुस्बानन मिनस समाइ फ़तुस्बिह सईदन ज़लक़ा औ युस्बिह माउहा गौरन फ़ला तस्ततिअ लहु तलबा व उहीत बिसमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि अला मा अनफ़क़ फ़ीहा व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा व यक़ूलु या लैतनी लम उशरिक बिरब्बी अहदा वलम तकुन लहु फ़िअतुन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाहि वमा कान मुंतसिरा हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़ हुवा खैरुन सवाबन व खैरुन उक़बा वज़रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्द फ़अस्बह हशीमन तज़रुहु रियाह व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन मुक़तदिरा अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहातु खैरुन इंद रब्बिक सवाबन व खैरुन अमला व यौम नुसय्यिरुल जिबाल व तरुल अर्द बारिज़तन व हशरनाहुम फलम नुग़ादिर मिनहुम अहदा वअरिदू अला रब्बिक सफ़्फ़ा लक़द जिअतमूना कमा ख़लक़नाकुम अव्वल मर्रतिन बल ज़अमतुम अलन नजअल लकुम मौइदा ववुदिअल किताबु फ़तरल मुजरिमीन मुश्फ़िक़ीन मिम्मा फ़ीहि वयक़ूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताबि ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा वइज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस कान मिनल जिन्नि फ़फ़सक़ अन अम्रि रब्बिहि अफ़तत्तख़िज़ूनहु व ज़ुर्रिय्यतहु औलियाअ मिन दूनी व हुम लकुम अदुव्व बिइस लिज़्ज़ालिमीन बदला मा अशहदतुहुम ख़लक़स समावाति वल अर्दि वला ख़लक़ अनफ़ुसिहिम वमा कुन्त मुत्तख़िज़ल मुज़िल्लीन अदुदा व यौम यक़ूलु नादू शुरकाई अल्लज़ीना ज़अमतुम फ़दअऊहुम फ़लम यस्तजीबू लहुम वजअलना बैनहुम मौबिक़ा वरअल मुजरिमून अन्नार फ़ज़न्नू अन्नहुम वाक़िऊहा वलम यजिदू अन्हा मसरिफ़ा वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरआनि लिन्नासि मिन कुल्लि मसल वकान अल इंसानु अक्सर शैइन जदला वमा मनअ अन्नास अन युमिनू इज़ जाअहुमुल हुदा वयस्तग़फ़िरू रब्बहुम इल्ला अन तअतियहुम सुन्नतुल अव्वलीन औ यअतियहुमुल अज़ाबु क़ुबुला वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबश्शिरीन व मुन्ज़िरीन वयुजादिलुल लज़ीना कफ़रू बिल बातिल लियुदहिदू बिहिल हक़्क़ वत्तख़ज़ू आयाती वमा उन्ज़िरू हुज़ुवा वमन अज़लमु मिम्मा ज़ुक्किर बिआयाति रब्बिही फ़अअरज़ अन्हा वनसिय मा क़द्दमत यदाहु इन्ना जअलना अला क़ुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफ़क़हूहु व फ़ी आज़ानिहिम वक़रा व इन तदउहुम इलल हुदा फ़लन यहतदू इज़न अबदा व रब्बुकल गफ़ूरु ज़ुर रहमह लौ युआख़िज़ुहुम बिमा कसबू लअज्जल लहुमुल अज़ाब बल लहुम मौइदुन लन यजिदू मिन दूनिही मौइला व तिल्कल क़ुरा अहलकनाहुम लम्मा ज़लमू व जअलना लिमहलिकिहिम मौइदा व इज़ क़ाल मूसा लिफ़ताहु ला अब्रहु हत्ता अब्लुग़ मजमअल बहरैनि औ अमदिय हुक़बा फ़लम्मा बलग़ा मजमअ बैनिहिमा नसिया हूतहुमा फ़त्तख़ज़ सबीलहु फ़िल बहरि सरबा फ़लम्मा जावज़ा क़ाल लिफ़ताहु आतिना गदाअना लक़द लक़ीना मिन सफ़रिना हाज़ा नसबा क़ाल अरअयत इज़ अवैना इलस्सख़रति फ़इन्नी नसीतुल हूत वमा अंसानीहु इल्लश्शैतानु अन अज़्कुरहु वत्तख़ज़ सबीलहु फ़िल बहरि अजबा क़ाल ज़ालिका मा कुन्ना नबग़ि फ़र्तद्दा अला आथारिहिमा क़ससा फ़वजदा अब्दन मिन इबादिना आतैनाहु रहमतन मिन इंदिना व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा क़ाल लहु मूसा हल अत्तबिउका अला अन तुअल्लिमनी मिम्मा उल्लिमत रुश्दा क़ाल इन्नका लन तस्ततिअ मइय सबरा व कैफ़ तस्बिरु अला मा लम तुहित बिही ख़ुबरा क़ाल सतजिदुनी इंशा अल्लाहु साबिरन वला अअसी लक अमरा
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بالتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع السببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع السببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني الزبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل لهم عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم ويعيدوكم في ملتهم ولا تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهر ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطيع من غفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا
वक़ुलिल हक़्क़ु मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर इन्ना अअतदना लिज़्ज़ालिमीन नारन अहात बिहिम सुरादिक़ुहा व इन यस्तगीथू युगाथू बिमाइन कलमुहलि यशबिल वुजूह बि'सश्शराब व साअत मुरतफ़क़ा इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति इन्ना ला नुज़ीअु अज्र मन अहसना अमला उलाइका लहुम जन्नातु अदन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु युहल्लौना फ़ीहा मिन असाविर मिन ज़हबिन व यल्बसूना थियाबन खुदरम मिन सुंदुसिन व इस्तबरक़िन मुत्तकिईन फ़ीहा अलल अराइक निअमत थवाब व हसुनत मुरतफ़क़ा वज़रिब लहुम मसलन रजुलैन जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैन मिन अअनाबिन व हफ़ज़नाहुमा बिनख़लिन व जअलना बैनहुमा ज़रअ किलतल जन्नतैन आतत उकुलहा व लम तज़लिम मिन्हु शयअन व फ़ज्जरना ख़िलालहुमा नहरा व कान लहु समर फ़क़ाल लिसाहिबिही वहुव युहाविरुहु अना अक्सरु मिन्का माला व अअज़्ज़ु नफ़रा व दख़ल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही अबदा व मा अज़ुन्नु अस्साअत क़ाइमतन व लइन रुदिदतु इला रब्बी लअजिदन्न ख़ैरन मिन्हा मुन्क़लबा क़ाल लहु साहिबुहु वहुव युहाविरुहु अकफ़रत बिल्लज़ी ख़लक़क मिन तुराबिन सुम्म मिन नुत्फ़तिन सुम्म सव्वाक रजुला लकिन्न हुवल्लाहु रब्बी वला उश्रिकु बिरब्बी अहदा वलौला इज़ दख़लत जन्नतक क़ुल्त मा शाअ अल्लाहु ला क़ुव्वत इल्ला बिल्लाह इन तरनी अक़ल्ल मिन्का माला व वलदा फ़असा रब्बी अन युअतियनि ख़ैरन मिन जन्नतिक व युरसिल अलैहा हुस्बानन मिनस समाइ फ़तुस्बिह सईदन ज़लक़ा औ युस्बिह माउहा गौरन फ़ला तस्ततिअ लहु तलबा व उहीत बिथमरिही फ़अस्बह युक़ल्लिबु कफ़्फ़ैहि अला मा अनफ़क़ फ़ीहा व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा व यक़ूलु या लैतनी लम उश्रिक बिरब्बी अहदा वलम तकुन लहु फ़िअतुन यंसुरूनहु मिन दूनिल्लाहि व मा कान मुंतसिरा हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़ हुव खैरुन सवाबन व खैरुन उक़बा वज़रिब लहुम मसलल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्द फ़अस्बह हशीमन तज़रुहु रियाह व कान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन मुक़तदिरा अलमालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया अलमालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया वल बाक़ियातुस्सालिहातु खैरुन इंद रब्बिक सवाबन व खैरुन अमला व यौम नुसय्यिरुल जिबाल व तरल अर्द बारिज़तन व हशरनाहुम फलम नुग़ादिर मिनहुम अहदा वअरिदू अला रब्बिक सफ़्फ़ा लक़द जिअतुमूना कमा ख़लक़नाकुम अव्वल मर्रतिन बल ज़अमतुम अलन नजअल लकुम मौइदा ववुदिअल किताबु फ़तरल मुजरिमीन मुश्फ़िक़ीन मिम्मा फ़ीहि वयक़ूलून या वैलतना मा लिहाज़ल किताब ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुक अहदा वइज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस कान मिनल जिन्नि फ़फ़सक़ अन अम्रि रब्बिहि अफ़तत्तख़िज़ूनहु व ज़ुर्रिय्यतहु औलियाअ मिन दूनी व हुम लकुम अदुव्व बिइस लिज़्ज़ालिमीन बदला मा अशहदतुहुम ख़लक़स समावाति वल अर्दि वला ख़लक़ अनफुसिहिम वमा कुन्त मुत्तख़िज़ल मुज़िल्लीन अदुदा व यौम यक़ूलु नादू शुरकाई अल्लज़ीना ज़अमतुम फ़दअऊहुम फ़लम यस्तजीबू लहुम व जअलना बैनहुम मौबिक़ा वरअल मुजरिमून अन्नार फ़ज़न्नू अन्नहुम वाक़िऊहा वलम यजिदू अन्हा मसरिफ़ा वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरआन लिन्नासि मिन कुल्लि मसल व कान अल इंसानु अक्सर शैइन जदला वमा मनअ अन्नास अन युमिनू इज़ जाअहुमुल हुदा व यस्तग़फ़िरू रब्बहुम इल्ला अन तअतियहुम सुन्नतुल अव्वलीन औ यअतियहुमुल अज़ाबु क़ुबुला वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबश्शिरीन व मुन्ज़िरीन व युजादिलुल लज़ीना कफ़रू बिल बातिल लियुदहिदू बिहिल हक़्क़ वत्तख़ज़ू आयाती वमा उन्ज़िरू हुज़ुवा वमन अज़लमु मिम्मा ज़ुक्किर बिआयाति रब्बिही फ़अअरज़ अन्हा व नसिय मा क़द्दमत यदाहु इन्ना जअलना अला क़ुलूबिहिम अकिन्नतन अन यफ़क़हूहु व फ़ी आज़ानिहिम वक़रा व इन तदउहुम इलल हुदा फ़लन यहतदू इज़न अबदा व रब्बुकल गफ़ूरु ज़ुर रहमह
لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان ونذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بالتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع السببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا
वतरकना बअदहुम यौमइज़िन यमूजु फ़ी बअदिन वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़जमअनाहुम जमआ वअरदना जहन्नम यौमइज़िन लिलकाफ़िरीन अर्दा अल्लज़ीना कानत अअयुनुहुम फ़ी ग़िताइन अन ज़िक्री वकानू ला यस्ततीऊन समअ अफ़हसिबल्लज़ीना कफ़रू अन यत्तख़िज़ू इबादी मिन दूनी औलिया इन्ना अअतदना जहन्नम लिलकाफ़िरीन नुज़ुला क़ुल हल नुनब्बिउकुम बिल अख़सरीन अअमाला الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.